इस नए हिस्टोरिकल एक्सप्लेनर में खुशामदीद। आज हम तारीख के एक ऐसे जबरदस्त दौर में गौता लगाने वाले हैं जिसने सब कुछ बदल कर रख दिया। मतलब, आप जरा तसव्वुर करें, अरब के मकामी कबाइल का इत्तेहाद और फिर सीधा उस वक्त की सबसे बड़ी सुपर पावर यानी रोमन एम्पायर की आंखों में आंखें डालकर खड़े हो जाना। ये कोई मामूली बात नहीं थी। तो चलिए सीधा उन शवाहिद की तरफ चलते हैं और देखते हैं कि ये सब हुआ कैसे। ठीक है, तो आज के इस एक्सप्लेनर में हम जिन अहम संगे मील से गुजरेंगे वो कुछ यूं हैं। सबसे पहले ताइफ का मुहासरा, फिर जाराना के मकाम पर दिलों को जीतना, सकीफ के वफ्द के मुतालिबात, गज़वा तबूक के लिए फंडिंग का वो हैरानकुन मरहला, तबूक की तरफ पेशकदमी और आखिर में कैसर रोम के कासिद का वो दिलचस्प वाक़या। तो सबसे पहले बात करते हैं हमारे पहले हिस्से की, जो है ताइफ का मुहासरा। ग़ज़वा हुनैन के फ़ौरन बाद हुआ ये कि दुश्मन का सरदार भागकर ताइफ के एक इंतहाई मजबूत किले में जा छुपा था। अब जाहिर है इस किले को तोड़ना कोई आसान काम तो था नहीं। यहीं पर एक ज़बरदस्त जंगी जिद्दत इस्तेमाल की गई जिसे दुबाबात कहते हैं। आप इसे इस दौर का लकड़ी का टैंक समझ लें। ये लकड़ी के बने हुए कमरे थे जिन पर मोटा चमड़ा लिपेटकर उन्हें पानी से तर रखा जाता था ताकि आग और तीरों का कोई असर न हो। मकसद ये था कि फौजी इसके अंदर छुपकर किले की दीवार तक बखैरियत पहुंच जाएं। आइडिया तो कमाल का था, मगर मुहाफिजों ने ऊपर से इतने भारी पत्थर बरसाए कि ये टैंक टूट गए और हिकमत अमली कामयाब ना हो सकी। मगर ये उस दौर की मिलिट्री इनोवेशन की एक बेहतरीन मिसाल है। अब अगर हम टाइमलाइन पर नज़र डालें ना, तो वाक़यात बड़ी तेज़ी से आगे बढ़ते हैं। 8 हिजरी में हुनैन के फ़ौरन बाद ताइफ का मुहासरा हुआ। लेकिन जब वही के ज़रिए ये खबर आई कि ताइफ अभी फतह नहीं होगा, तो मुहासरा वहीं उठा लिया गया। उसके बाद लश्कर वहां से सीधा जिराना की तरफ रवाना हो गया। यहाँ से हमारा दूसरा हिस्सा शुरू होता है, जोराना में क़याम और दिलों को जीतने की ज़बरदस्त हिकमत अमली। ताइफ के मुहासरे के बाद जंगी लिहाज से ये एक बहुत अहम स्ट्रेटजिक ब्रेक था। अब ये हिकमत अमली क्या थी? उसे कहते हैं मुअल्लिफतुल क़ुलूब। इसका सीधा सा मतलब है दिलों को जोड़ना। जो लोग बिल्कुल नए नए इस्लाम लाए थे या जो कल तक कट्टर दुश्मन थे, उन्हें बेतहाशा माल दिया गया। बज़ाहिर ये आपको सिर्फ मालो दौलत की तकसीम लगेगी, लेकिन असल में ये इंसानी नफ्सियात को समझने, दिलों से पुरानी कदूरतें निकालने और उनके नए नज़रियात को मजबूत करने का एक मास्टर स्ट्रोक था। और इस माल की मिकदार का अंदाज़ा आप सिर्फ इस अदद से लगाएं, 300। जी हाँ, तारीखी हवालों से पता चलता है कि अबू सुफियान को उनके और उनके 2 बेटों के लिए पूरे 300 ऊंट और 300 औकिया सोना दिया गया। और सबसे दिलचस्प बात यह है कि उन्हें कहा गया कि ये भारी सोना खुद उठाकर अपने खेमे तक ले जाएं। ये एक तरह से दुनियावी माल की मोहब्बत का बोझ महसूस करवाने का एक अलामती और गहरा तरीका था। इसी माले गनीमत और कैदियों के दरमियान एक इंतहाई जज्बाती वाक़या भी पेश आया। कैदियों में एक मोमर खातून शेमा भी मौजूद थीं, जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रज़ाई बहन थीं। उन्होंने बचपन के काटे हुए निशान से अपनी शनाख्त करवाई और फिर जिस एहतराम और मोहब्बत से इन्हें आज़ाद किया गया और उनकी वजह से उनके पूरे कबीले के कैदियों को रिहाई मिली, इस गैर मामूली हुस्न सलूक ने सबके दिल जीत लिए। नतीजा ये निकला कि वो पूरा कबीला ही इस्लाम ले आया। आगे बढ़ते हैं तीसरे हिस्से की तरफ, यानी सकीफ का वफ्द। जाराना के इन तमाम वाक़यात का असर ये हुआ कि ताइफ के लोगों की सोच भी अब तेज़ी से बदलना शुरू हो गई थी। ताइफ के एक बहुत बड़े सरदार थे, उर्वा बिन मसूद। जब वो इस्लाम लाए तो उन्होंने अपनी कौम को जाकर तबलीग करने की इजाज़त मांगी। उन्हें वाज़े तौर पर खबरदार किया गया कि वो तुम्हें कत्ल कर देंगे, मगर उनका इरादा पक्का था। उन्होंने जाकर अपने घर की छत से अजान दी और बिल्कुल जैसा कि खदशा था, उनकी अपनी ही कौम ने तीरों की बौछार करके उन्हें शहीद कर दिया। ये एक बहुत बड़ा सदमा था, मगर सच पूछें तो इस कुर्बानी ने ताइफ वालों की ज़मीर को अंदर तक झंझोड़ कर रख दिया। और फिर कुछ ही अरसे बाद सकीफ का एक वफ्द मुज़ाकरात के लिए आ ही गया। लेकिन उनके मुतालिबात ज़रा सुनिए। वो कहने लगे कि हम इस्लाम तो ले आएंगे, मगर हमें अपने बुत और रुब्बा को रखने की और ज़िना, सूद और शराब की खुली इजाज़त दी जाए। मतलब वो बुनियादी उसूलों पर सौदेबाजी करने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन उनके तमाम मुतालिबात को बिल्कुल सख्ती से रद्द कर दिया गया। उसूल आखिर उसूल होते हैं। इससे ये साबित हुआ कि बुनियादी अक़दार पर कोई समझौता नहीं हो सकता, चाहे सामने कितना ही बड़ा और ताकतवर कबीला क्यों न खड़ा हो।
اب آتے ہیں چوتھے حصے پر، اور یہ 9 ہجری کی بات ہے، غزوہ تبوک کی فنڈنگ۔ سامنے روم جیسی ناقابل تسخیر سپر پاور تھی، اور اس مہم کو فنڈ کرنا کوئی معمولی چیلنج نہیں تھا۔ دراصل روم سے ٹکرانے کا یہ خوف سوسائٹی میں ایک بہت بڑے فلٹر کا کام کر رہا تھا۔ ایک طرف وہ منافقین تھے جو عجیب و غریب بہانے بنا رہے تھے، جیسے جد بن قیس جس نے کہا کہ مجھے جنگ میں نہ لے جائیں، میں رومی عورتوں کو دیکھ کر فتنے میں پڑ جاؤں گا، اور دوسری طرف سچے ماننے والے تھے جو اپنا سب کچھ نچھاور کرنے کو تیار تھے۔ یہ وقت واقعی سچے اور جھوٹے دعووں کو الگ کر رہا تھا۔ ایثار اور قربانی کی سب سے شاندار مثال دیکھنی ہو تو بس یہ جملہ دیکھیں۔ حضرت عمر یہ سوچ کر گھر کا آدھا مال لے آئے کہ آج وہ سب سے آگے نکل جائیں گے، لیکن جب حضرت ابو بکر سے پوچھا گیا کہ آپ گھر والوں کے لیے کیا چھوڑ کر آئے ہیں، تو ان کا جواب تھا اللہ اور اس کا رسول۔ وہ اپنا 100% یعنی سب کچھ لے آئے تھے۔ یہی وہ بے لوث جذبہ تھا جس نے اس عظیم مہم کی بنیاد رکھی۔ اور پھر ایک فگر جو تاریخ میں ہمیشہ کے لیے نقش ہو گیا، وہ ہے 1000۔ حضرت عثمان نے اس مہم کے لیے پورے ساز و سامان سے لدے ہوئے 1000 اونٹ اور اس کے ساتھ بھاری مقدار میں سونا پیش کیا۔ آپ تصور کریں اس دور میں یہ کتنی بڑی ڈونیشن تھی۔ اس اکیلے عطیے نے اس پورے لشکر کی ریڑھ کی ہڈی کو مضبوط کر دیا اور سب کو حیران کر دیا۔ چلیے اب چلتے ہیں 5ویں حصے کی جانب، تبوک کی طرف پیش قدمی۔ ایک بہت بڑا لشکر روانہ ہوا اور حضرت علی کو پیچھے مدینہ میں نائب کے طور پر مقرر کیا گیا، بالکل ویسے ہی جیسے حضرت موسیٰ نے ہارون کو اپنا نائب بنایا تھا۔ اس لشکر کی تعداد تھی 30,000۔ ذرا سوچیں، 30,000 فوجی۔ عرب کی تاریخ میں اس سے پہلے اتنی بڑی فوج کبھی نہیں نکلی تھی۔ سخت ترین گرمی کا موسم، فاقے اور سامنے دنیا کی سب سے بڑی طاقت۔ یہ سفر صرف ایک آرمی کا مارچ نہیں تھا، بلکہ ایک انتہائی مضبوط قوت ارادی کا جیتا جاگتا مظاہرہ تھا۔ ظاہر ہے راستے میں بے شمار مشکلیں بھی آئیں۔ جب یہ قافلہ مدائن صالح یا مقام ہجر کی ویران اور عذاب یافتہ بستیوں سے گزرا تو شدید پیاس کے باوجود انہیں وہاں کا پانی استعمال کرنے سے سختی سے منع کر دیا گیا۔ پکا ہوا کھانا جانوروں کو ڈالنا پڑا، اور پھر جب پانی بالکل ختم ہو گیا تو ایک معجزاتی بارش ہوئی جس نے 30,000 کے لشکر اور جانوروں کی پیاس بجھا دی۔ یہ نظم و ضبط اور توکل کی ایک ناقابل یقین مثال ہے۔ اسی کٹھن سفر کے دوران حضرت ابو ذر غفاری کا ایک بہت ہی اثر انگیز واقعہ پیش آیا۔ ان کا اونٹ تھک کر بیٹھ گیا تو وہ اپنا سارا سامان کندھوں پر اٹھائے تنے تنہا پیدل ہی لشکر کے پیچھے چل پڑے۔ جب انہیں دور سے اکیلے آتے دیکھا گیا تو ان کے بارے میں یہ تاریخی جملہ کہا گیا، وہ اکیلا چلتا ہے، اکیلا مرے گا اور قیامت کے دن اکیلا ہی اٹھایا جائے گا۔ اور تاریخ گواہ ہے کہ کئی سال بعد بالکل ایسا ہی ہوا، انہوں نے تنہائی میں وفات پائی۔ اور اب ہمارا چھٹا اور آخری حصہ، کیسر روم کا قاصد۔ جب رومی فوجیں میدان میں مقابلے پر ہی نہیں آئیں تو جنگ کے بجائے ایک زبردست سفارتی محاذ کھل گیا۔ روم کے بادشاہ ہرقل نے، جسے پرانی کتابوں کا گہرا علم تھا، اپنے قاصد تنوخی کو بھیجا، لیکن 3 خاص شرطوں کے ساتھ۔ اس نے کہا کہ دیکھنا، ایک تو یہ کہ کیا وہ میرے خط کے استقبال کا پوچھتے ہیں، دوسرا ان کی گفتگو میں کیا کہیں رات کا ذکر آتا ہے، اور تیسرا اور سب سے اہم، کیا ان کے کندھوں کے درمیان مہر نبوت موجود ہے؟ اور کیا آپ یقین کریں گے یہ تینوں نشانیاں 100% پوری ہوئیں۔ قاصد کے آتے ہی خط کے بارے میں پوچھا گیا۔ پھر ہرقل کا وہ مشہور سوال کہ اگر جنت پوری کائنات میں پھیلی ہے تو پھر رات کہاں جاتی ہے؟ اس پر جواب ملا، جب دن آتا ہے تو رات کہاں چلی جاتی ہے؟ اور آخر میں مہر نبوت کا دیدار بھی کروا دیا گیا۔ ان تمام شواہد نے قیصر کے دربار میں اس پیغام کی سچائی پر حتمی مہر ثبت کر دی۔ تو اس سب کے بعد آخر میں یہ سوال ابھر کر سامنے آتا ہے، عرب کے مقامی قبائل کو متحد کرنے سے لے کر روم جیسی عالمی طاقت سے سفارتی اعتراف کروانے تک کا یہ سفر، اس تیز ترین ارتقاء نے جدید تاریخ کا نقشہ کیسے بدل کر رکھ دیا؟ یہ محض ماضی کے قصے نہیں ہیں دوستو، یہ ہمیں دکھاتے ہیں کہ کس طرح ایک بہترین حکمت عملی اور پختہ ارادہ ایک مقامی تحریک کو دیکھتے ہی دیکھتے ایک گلوبل فورس بنا دیتا ہے۔ امید ہے یہ ایکسپلینر آپ کو تاریخ کے ان حیران انگیز پہلوؤں پر مزید غور کرنے کی دعوت دے گا۔